बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के बरगज़ीदा नबी और पैगंबर हैं, जिनको खलीलुल्लाह अल्लाह का दोस्त कहा जाता है, तकरीबन 4000 साल कबल इराक़ में पैदा हुए। 3 बड़े मज़ाहिब यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम के अजीम पैगंबरों में से एक हैं। यहूदी और ईसाई भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपना पेशवा मानते हैं। मज़हब इस्लाम में उनको बड़ी कदर की निगाह से देखा जाता है। चुनाचे कुरान करीम की 14वीं सूरत सूरह इब्राहीम उन्हीं के नाम से मौसूम है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में मुतअद्दिद जगहों पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अहवाल और औसाफ बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में उन्हें उम्मत और इमामुन्नास के लक़ब से पुकारा है और उन्हें मुतअद्दिद मर्तबा हनीफ भी कहा है। कुरान करीम में उन्हें मुस्लिम भी कहा गया है। कुरान करीम में बहुत सारे ऐसे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का तज़किरा है जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल में से हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचपन ही से कल्बे सलीम अता किया गया था। चुनाचे उन्होंने इब्तिदा ही से बुत परस्ती की मुखालफत की। अल्लाह की मखलूक़ात में गौर व फ़िक्र के बाद उन्हें यकीन हो गया था कि सारी कायनात को पैदा करने वाला एक माबूदे हकीकी है जिसका कोई शरीक नहीं है, जैसा कि फरमाने इलाही है। और इस तरह हम इब्राहीम को आसमानों और ज़मीन की सल्तनत का नज़ारा कराते थे और मकसद ये था कि वो मुकम्मल यकीन रखने वालों में शामिल हों। चुनाचे जब उन पर रात छाई तो उन्होंने एक सितारा देखा। कहने लगे ये मेरा रब है। फिर जब वो टूट गया तो उन्होंने कहा कि मैं डूबने वालों को पसंद नहीं करता। फिर जब उन्होंने चांद को चमकते देखा तो कहा कि ये मेरा रब है। लेकिन जब वो भी डूब गया तो कहने लगे अगर मेरा रब मुझे हदायत ना दे तो मैं यकीनन गुमराह लोगों में शामिल हो जाऊं। फिर जब उन्होंने सूरज को चमकते देखा तो कहा ये मेरा रब है, ये ज़्यादा बड़ा है। फिर जब वो ग़रूब हुआ तो उन्होंने कहा है मेरी कौम जिन जिन चीज़ों को तुम अल्लाह की खुदाई में शरीक करार देते हो, मैं उन सब से बेजार हूँ। मैंने तो पूरी तरह यकसू होकर अपना रुख उस ज़ात की तरफ कर लिया है जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया है और मैं शिरक करने वालों में से नहीं हूँ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मरने के बाद ज़िंदा होने की बाबत जब समझना चाहा तो अल्लाह ताला ने परिंदों की मिसाल के ज़रिया उनको ये राज समझाया, जैसा कि अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में बयान फरमाया है। और उस वक्त का तज़किरा सुनो जब इब्राहीम ने कहा था कि मेरे परवरदिगार मुझे दिखाइए कि आप मुर्दों को कैसे ज़िंदा करते हैं। अल्लाह ने कहा क्या तुम्हें यकीन नहीं? कहने लगे यकीन क्यों ना होता, मगर ये ख्वाहिश इसलिए है ताकि मेरे दिल को इत्मीनान हासिल हो जाए। अल्लाह ने कहा अच्छा तो 4 परिंदे लो और उन्हें अपने से मानूस कर लो, फिर उनको ज़िबा करके उनका एक एक हिस्सा हर पहाड़ी पर रख दो, फिर उनको बुलाओ, वो चारों तुम्हारे पास दौड़े चले आएंगे। सूरह बकरा। आतिशी नमरूद से निकलने के बाद आप मुल्क शाम तशरीफ़ ले गए, वहाँ से फ़लस्तीन और फिर अपनी बीवी हज़रत सारा को लेकर आप मिस्र तशरीफ़ ले गए। वहाँ के बादशाह ने हाजरा को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अहलिया हज़रत सारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत के लिए पेश किया। उस वक्त हज़रत सारा की कोई औलाद नहीं थी। फ़लस्तीन वापस तशरीफ़ लाए। हज़रत सारा थी मिस्र से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खुद हज़रत हाजरा का निकाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ करवा दिया। बुढ़ापे में हज़रत हाजरा के बतन से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पैदा हुए। कुछ अरसा बाद हज़रत सारा के बतन से हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम पैदा हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेहमान नवाजी की रवायत को शुरू करने वाले पहले शख्स थे। आप अलैहिस्सलाम बेहद मेहमान नवाज थे और अल्लाह को आपकी ये अदा बहुत पसंद थी। रवायत में है कि आप तब तक खाना तनावुल ना करते जब तक किसी मेहमान को अपने साथ खाने में शरीक न कर लेते। चुनाचे एक मर्तबा ऐसा हुआ कि आप अलैहिस्सलाम किसी इंसान को तलाश करने के लिए घर से निकले ताकि उसे मेहमान बना सकें। आप अलैहिस्सलाम ने बहुत तलाश किया मगर कोई भी मेहमान बनने को तैयार ना हुआ। थक हार के वापस पलटे तो देखा कि एक अजनबी घर में खड़ा है। आप अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम कौन हो? अजनबी ने कहा कि मैं मालाकुल मौत हूँ।
آج مجھے رب العالمین نے ایک بندے کی طرف بھیجا ہے تاکہ اسے خوشخبری سناؤں کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنا خلیل بنا لیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا کہ وہ کون خوش نصیب ہے؟ اگر مجھے پتہ چل جائے تو دم آخر اس کا ہمسایہ بنا رہوں۔ ملک الموت نے کہا کہ وہ خوش قسمت تو آپ ہی ہیں، اور یہ اسی وجہ سے ہے کہ بلا امتیاز اور فریق آپ علیہ السلام کی عطاؤں کے دروازے لوگوں کے لیے کھلے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو آپ کی یہ ادا بہت پسند تھی کہ آپ علیہ السلام اس کی مخلوق پر بے حد رحم دل تھے۔ آپ علیہ السلام کا شمار 5 اول العظم انبیاء میں ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں 35 مقامات پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر فرمایا۔ آپ علیہ السلام نے 33 برس کی عمر میں حضرت سارہ سلام اللہ علیہا سے نکاح کیا اور ایران مصر کی طرف ہجرت کرنے کے بعد فلسطین اور انڈیا کے درمیانی علاقے سبا میں سکونت اختیار کر لی۔ وہاں آپ علیہ السلام نے کنواں کھودا اور مسجد بنائی۔ لوگوں کے بے جا ستانے اور اذیتیں پہنچانے کی وجہ سے آپ علیہ السلام نے وہاں سے بھی ہجرت فرمائی اور رملہ اور ایلیا کے درمیانی علاقے میں سکونت اختیار کی۔ وہاں بھی آپ علیہ السلام نے ایک کنواں کھودا۔ کتب تاریخ میں آپ علیہ السلام کے بے شمار فضائل بیان ہوئے ہیں۔ آپ علیہ السلام سب سے پہلے تھے جنہوں نے ختنہ کیا، مہمان نوازی کی روایت قائم کی، سرید بنایا، باقاعدہ شلوار پہنی، اور آپ علیہ السلام ہی پہلے شخص ہیں جس نے بڑھاپا دیکھا۔ آپ علیہ السلام نے حضرت سارہ سلام اللہ علیہا کی وفات کے بعد 2 عرب عورتوں سے نکاح کیا۔ ایک کا نام کتورہ تھا اور اس سے آپ علیہ السلام کے 6 لڑکے پیدا ہوئے، اور دوسری کا نام ماجور تھا اور اس کے بطن سے 5 لڑکے پیدا ہوئے۔ تاریخ طبری میں مصنف ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح نکالنے کا ارادہ فرمایا تو ایک بوڑھے آدمی کی شکل میں موت کے فرشتے کو بھیجا۔ صدی سے مروی ہے کہ ایک روز آپ علیہ السلام لوگوں میں کھانا تقسیم فرما رہے تھے کہ ایک بوڑھا چلتا ہوا آیا۔ وہ بوڑھا اس قدر ضعیف تھا کہ اس کے لیے چلنا مشکل تھا۔ آپ علیہ السلام کی نظر اس پر پڑی تو از راہ ہمدردی اس کی طرف گدھا بھیجا تاکہ وہ اس پر سوار ہو کر آ جائے۔ بوڑھا آپ علیہ السلام کے پاس پہنچا تو آپ علیہ السلام نے اس کے سامنے کھانا پیش کیا، مگر یہاں ایک عجیب واقعہ رونما ہوا۔ وہ بوڑھا آدمی جب منہ میں لقمہ ڈالنے کے لیے ہاتھ اٹھاتا تو باعث اضافت ہاتھ چوک جاتا اور لقمہ منہ کی بجائے کبھی ناک پر لگتا اور کبھی کان پر، حتیٰ کہ اگر وہ بمشکل ایک لقمہ منہ میں ڈالنے میں کامیاب ہو جاتا تو وہ شرمگاہ کے راستے باہر نکل آتا۔ اس بوڑھے کی بے بسی پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بے حد ترس آیا۔ آخر آپ علیہ السلام نے اس بوڑھے سے یہ پوچھا، اے شخص تو یہ تم کیا کر رہے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میرے ہاتھوں پر اختیار نہیں ہے، بھوک مٹانے کو کھاتا ہوں مگر پیٹ میں کچھ رکتا نہیں، بہت تکلیف میں ہوں۔ آپ علیہ السلام نے پھر پوچھا، کیا تمہاری عمر کیا ہے؟ اس نے عمر بتائی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم مجھ سے صرف 2 سال بڑے ہو۔ اگر تمہارا یہ حال ہے تو 2 سال بعد میں بھی اس حال کو پہنچ جاؤں گا۔ آپ علیہ السلام نے اسی وقت دعا فرمائی، اے اللہ اس حالت کے آنے سے پہلے مجھے موت دے دے۔ چنانچہ وہ اچانک اٹھ کھڑا ہوا جو کہ در حقیقت موت کا فرشتہ تھا اور کہنے لگا، اللہ نے آپ کی دعا قبول کر لی ہے، میں آپ کی روح قبض کرنے آیا ہوں، اور اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روح قبض کر لی۔ اس وقت آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 2 سال تھی اور ایک دوسرے قول کے مطابق 172 سال تھی اور ایک تیسرے قول کے مطابق 190 سال تھی۔ مذکور ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی بہت اچانک آئی۔ آپ علیہ السلام کو جبرون حیشی بستی میں اس جگہ دفن کیا گیا جہاں حضرت سارہ سلام اللہ علیہا دفن تھی۔ آپ علیہ السلام نے دفن کے لیے زمین کو اپنے ہاتھوں سے 400 درہم میں خریدا تھا۔ آپ علیہ السلام کے کفن دفن کا انتظام حضرت اسحاق علیہ السلام نے کیا تھا۔ ناظرین، ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔